कैमरे बंद हैं, I've never asked you this, I need to ask you this. कहते हैं बोलो. मैं कहा सर आपने जब टेक ओवर किया आपने पहले 15-20 मिनटों में क्या किया? तो मुझे कहते हैं, सोचने लगे, कहते हैं यार इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, मेरा ख्याल है मैंने फलाने को फोन किया, किसी कोर कमांडर का नाम लिया, फलाने को फोन किया, डीजीएमओ का नाम लिया, फलाने को फोन किया, किसी इंटेलिजेंस के चीफ का नाम लिया, फलाने को बंद करवाया, मतलब 5-6 लोगों के नाम लिए कि उसे कॉल किया, उसे कॉल किया, फलाने कोर कमांडर, फलाने डीजीएमओ, फलाने डीजीएमओ. चीज जब उन्होंने जवाब मुझे दिया तो मेरी शक्ल से उन्हें लगा कि मैं इस सवाल से, इस जवाब से इंप्रेस नहीं हुआ. तो मुझे कहते हैं वजार, आई डोंट थिंक यू लाइक माय आंसर. ऐसी उनकी आवाज थी, राइट. मैंने कहा सर सॉरी दैट वाज नॉट एन इंप्रेसिव आंसर. कहते हैं रियली? मैं कहा एब्सोल्युटली सर. कहते हैं इफ यू वर इन माय शूज तुम क्या करते, मतलब कि अगर तुम मेरी जगह होते तो तुम क्या करते? तो मैंने कहा सर इट्स वेरी सिंपल. कहते हैं व्हाट? मैं कहा सर मैं अगर आपकी जगह होता, अगर मैंने पाकिस्तान का आइन तोड़ा होता, अगर मैंने पाकिस्तान की जमहूरियत सस्पेंड कर दी होती, अगर मैंने पाकिस्तान को इसलिए टेक ओवर किया होता कि मैं इस मुल्क की तारीख बदल दूंगा और इस मुल्क का टोटल जो जाविया है, जो टोटल डायरेक्शन है, हर चीज बदल दूंगा, तो फिर मैं एक ही चीज करता, एक कॉल करता. कहते हैं क्या? मैं कहा सर मैं एक कॉल करता अपने एडीसी को और कहता कि जितनी भी कायदे आजम की जो तस्वीरें हैं, जिस स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी जिधर भी लगी हुई हैं, ठीक है, दफ्तर में, इधर उधर, उन सबको जला दो और मेरी लगा दो. हाँ, I said that because he had committed a grave crime. और आज भी मैं यही कहता हूं कि अगर आपने इतना बड़ा गुनाह किया है कि आपने एक कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट, कायदे आजम की बात कर रहा हूं, एक वकील कायदे आजम की बात कर रहा हूं, एक फिलोसोफर अल्लामा इकबाल की बात कर रहा हूं, अगर आपने इन लोगों की बेइज्जती करनी ही है तो फिर प्रॉपर्ली कर दो, एक ही बार कर दो, तस्वीरें जला दो सबकी. क्योंकि ये हर 10-12 साल बाद ये जो मजाक आप लोग करते हैं कि जो एक मुंतखब इदारा है, जैसा भी है वो, उसके साथ काम करने की बजाय आप ये हरकतें जो करते हैं, आते हैं, खुद बैठ जाते हैं, ये सॉर्ट हो जाएंगी. जब आपकी तस्वीर लग जाएगी, हमें पता होगा कि भाई बाबा कौम आप है, वो नहीं है, वो मर गया, वो कराची में दफन है, उसे माफ करो. तो I said, sir, if you're going to pick a fight, then you'd better win it. इन्होंने आइन की जो तौहीन की, सबसे बड़ा गुनाह पाकिस्तान का, राइट, पाकिस्तान के कोर्ट का, के जस्टिस सिस्टम का सबसे बड़ा जो मतलब खून से बड़ा, जिसे आप कह सकते हैं, खून से बड़ा क्राइम पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट करना है, सस्पेंड करना, इस मुल्क के वोटर की जो होप है उसे क्रश करना है. और आपने एक बार नहीं किया, 2 बार नहीं किया, 3 बार नहीं किया, 4 बार किया, तो अब देन डू इट राइट. ये बंद करो ये ड्रामे, कौमी तराना भी नया लिखो, बंद करो बाबे की. सो वी गॉट इनटू दिस डिबेट और ये हमारी फिर काफी देर ये डिबेट चली. ही गॉट माय पॉइंट. और शायद इसी बात पे मैं आज एंड करूंगा कि ही एग्रीड कि उसकी एक अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी थी. फिर उन्होंने एक्सप्लेन किया जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि और क्या क्या हो रहा था, किस बेसिस पे उन्होंने किया. मगर आई पर्सनली थिंक कि एक तो होना नहीं चाहिए था कू, और अगर फिर हुआ तो फिर आप ऐसे पाकिस्तान को बदलते बगैर किसी कॉम्प्रोमाइज के, बगैर किसी एनआरओ के, बगैर, यू डोंट लुक बैक. आप पीछे मुड़ के नहीं देख सकते. यू कांट बी लुकिंग ओवर योर शोल्डर व्हाइल यू ट्राइंग टू चेंज द फेट ऑफ अ कंट्री. ये फिर बोल्ड डिसीजंस का वक्त था. आपके पास पावर थी, आप इक़्तिदार में थे, आपके पास इंटरनेशनल सपोर्ट थी, आपके पास न्यूक्लियर वेपन और फौज तो हर एक के पास होती है, हर जनरल के पास रही है, हर प्राइम मिनिस्टर से उससे गुजरा है. बट यू हैड समथिंग एल्स. आपके पास लोकल पॉपुलैरिटी और इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस थी. और ये शायद इनसे पहले शायद किसी डिक्टेटर के पास इतना बड़ा बूम, इकोनॉमिक बूम, इतनी लोकल सपोर्ट, इतनी इंटरनेशनल पॉपुलैरिटी नहीं थी. मगर he still screwed it up. और इस पे
انہوں نے مجھے خود بولا پھر کہتے ہیں maybe our problem is that our Democrats try to be dictators and our dictators try to be Democrats. اور یہ ان کے آخری الفاظ تھے. تو اسی حساب سے کمپرومائزز ان کے پرابلمز ان کے اچیومنٹس ان کی میں آج ایسے ریپ اپ کرتا ہوں. مگر ابھی تھوڑی دیر پہلے میرا دوست ہے, پرانا دوست ہے, میرا کیا کہتے ہیں پارٹنر ان کرائم ہے اپنے ہیئر اسٹائل کی وجہ سے, اس کا نام علی عظمت ہے, پاکستان کا سب سے بڑا راک سٹار ہے. جنون کہ علی عظمت سے تھوڑی دیر بعد میں نے بات ہو رہی تھی, آئی جسٹ مسڈ ہم, کراچی آیا ہوا تھا تو وہ چلا گیا لاہور. میں کہا تھا روٹی شوٹی کھاتے ہیں, کہتا میں چلا گیا ہوں, میرے پاس آ جا تو میں بھی تھوڑے دنوں میں اسے لاہور ملنے جاؤں گا. اور یس عمران خان صاحب سے بھی ملوں گا انشاءاللہ لاہور میں. مگر کمنگ بیک, علی عظمت سے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پوچھا, میں کہا بتا یار what do you think of him. تو علی نے بڑی اچھی بات کی, علی بڑا ملنگ آدمی ہے. تو علی کہتا ہے کہ یار nobody ever felt small in front of مشرف. وہ بندہ اتنا چارمنگ تھا, اتنا ڈسارمنگ تھا, اتنا وٹی تھا کہ ایک تو پرسنلی اتنا الفیبل تھا کہ وہ یونیفارم میں بھی کھڑا ہوتا تھا مگر آپ سے ملتا ایسے تھا جیسے آپ اس کے دوست ہیں. and he could do that with anyone and he's right. پرسنل کرزما جو جنرل صاحب کا تھا وہ as far as میں نے سب سے ملا ہوا ہوں, ان سب سے گپ لگائی بھی, ہر ایک کا ہوتا ہے. خان کا کرزما ہے, قاری صاحب بڑے کرزمیٹک ہیں, میاں صاحب میں کرزمیٹک نہیں کروں گا مگر ان کا ایک روب ہے, ان سب میں ہے, ایک تپڑ ہے. مگر this guy was next level. He was friendly to a level none of these others are. So ایک تو یہ تھی, تو یہ علی کہتا ہے. مگر علی نے ایک اور بات کی, اس سے بڑی بات کی, کہ آج ہمیں اس کے بچوں کا نام نہیں پتا, ہمیں نہیں پتا اس کے بچے کیا کام کرتے ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ وہ کدھر رہتے ہیں, ہمیں نہیں پتا, اور وہ ہمارا کام بھی نہیں ہے, بیکاز اس نے اپنی لیگیسی ایسے نہیں چھوڑی. اس کے ادارے نے اس پہ اپنی کمر پھیری اور اسے جلا وطن کروا دیا جیسے بھی کیا. یس اس کے ادارے نے اس پہ اپنی کمر پھیری مگر he took it to the grave. جو ان کے ساتھ ہوا, پاکستان کے سب سے بڑے ادارے نے جو ان کے ساتھ کیا, آپ کو پتا ہے کیا کیا, he took that to the grave. اور اس پہ ان کی اس پاکستانیت پہ, this last act of his پاکستانیت should be appreciated, کیونکہ that is something we must appreciate about him. Lots of faults, but again آج ایک عجیب سی بات ہے کہ ایک ڈکٹیٹر کی جو وفات ہے اس کی ڈیبیٹ ہم میڈیا پہ, اسی میڈیا پہ کر رہے ہیں جو میڈیا اس نے ہمارے لیے کھولا. ڈکٹیٹرز تو میڈیا بند کرتے ہیں, اور انہوں نے بائی دا وے کیے, ایمرجنسی ایک بار نہیں 2 بار لگائی, ہمارا چینل بند کیا. میں ڈان میں تھا ان دنوں, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ نہیں کیا ہے. غلط لوگوں پہ ہی بیٹ آن دا رانگ پیپل. ایم کیو ایم نے ان کی مینٹورشپ کے نیچے کیا نہیں کیا ایم کیو ایم نے ان کی لیڈرشپ کے نیچے. مگر اگین سب سے بڑا میرے لیے جو مشرف کی لیگیسی ہے وہ یہ ہے کہ آج ہم سب یہ کر سکتے ہیں. آپ نے گالی دینی ہے مشرف کو, آج آپ دے سکتے ہیں. آپ نے تعریف کرنی ہے, آپ نے 21 توپوں کی سلامی دینی ہے, آج آپ مشرف کو جو کہنا ہے کہیں, اس کے لیے, اس کے حق میں یا اس کے خلاف. That is perhaps the greatest legacy of a general whose name was Syed Pervez Musharraf. ختم نہیں کروں گا, آپ کے سوال ہیں مگر بہت لمبے چوڑے ہیں, ان کو میں کہوں گا کہ تھوڑی دیر ہولڈ کریں. مگر ایک امپورٹنٹ ٹیزر ہے, میں ایک سٹوری پہ کام کر رہا ہوں, یہ سٹوری آپ جلد از جلد دیکھیں گے. لیتا ہوں سوال آپ کے, لیتا ہوں, بٹ گیو می سیکنڈ. یہ سٹوری آپ جلد از جلد دیکھیں گے. یہ سٹوری پاکستان کی جو ڈیلنگز ہیں یوکرین کے ساتھ وہ ہیں. جنرل باجوہ اپنے آخری دنوں میں جب امریکہ گئے, انہوں نے امریکہ کے ساتھ کچھ ڈیلز طے کی. In one of these deals was sending weapons to Ukraine. ایک اور بہت امپورٹنٹ سٹوری ہے کہ جنرل باجوہ نے کچھ ایسی اگریمنٹس کی امریکیوں کے ساتھ جس سے ان کے کافی نمبر